समर खामोशी से सईद अहमद की तरफ देख रही थी। फिर वो बोली, आप अचानक खामोश क्यों हो गए थे? क्या सोच रहे थे? हाँ, कुछ नहीं, मुझे एक ज़रूरी काम याद आ गया है। इसी वक्त मेरा पिंडी जाना बहुत ज़रूरी है। आओ चलो, हम अपने कॉटेज की तरफ चलें। ये कहकर उन्होंने समर का हाथ थाम लिया। फिर कॉटेज की तरफ जाते हुए सोच के जरिए उन्होंने मुझसे पूछा, फरहाद, क्या तुम अभी तक मेरे जहन में झांक रहे हो? मैंने मुस्कुराकर जवाब दिया, जी हाँ, मैं आपके जहन में मौजूद हूँ और इस नाजुक से मुलायम हाथ को महसूस कर रहा हूँ जिसे आपका हाथ महसूस कर रहा है। वो जरा झींक कर बोले, तुम भी किसी शैतान से कम नहीं हो। उफ खुदाया, इस तरह तो तुम मेरी तन्हाइयों में पहुंच जाया करोगे। मैंने उन्हें यकीन दिलाया, नहीं सईद साहब, मैं इतना गुस्ताख नहीं हूँ। आप इत्मीनान रखें। बस इत्फाकन ऐसे वक्त मैंने आपसे राब्ता कायम कर लिया है जब आप दिल के मामलात में मसरूफ़ थे। उन्होंने मुस्कुरा कर कहा, अच्छा छोड़ो ये बातें, ये बताओ मैं तुम्हारे लिए और क्या कर सकता हूँ? आपसे रूबरू मुलाकात होगी तो मैं बताऊँगा। इस वक्त मारे थकन के बुरा हाल है। मेरी सबसे पहली ख्वाहिश यही है कि माइक्रो फिल्म आपके हवाले करते ही चंद घंटों के लिए सो जाऊं। मुझे आराम की ज़रूरत है। सईद अहमद ने कहा, अगर ऐसी बात है तो तुम्हें सीधे मरी आना चाहिए। मैं यहाँ फौरन ही तुम्हारे आराम से सोने का इंतज़ाम कर दूंगा। यहाँ तुम्हें किसी बात की तकलीफ नहीं होगी। मैंने उनसे कहा, मैं सीधा आपके पास नहीं आ सकता क्योंकि बेलमुंडू की कार मेरे पास है। मैं इसी कार में सफ़र कर रहा हूँ। आपसे मुलाकात होने के बाद मैं इसे किसी ऐसे मुकाम पर ले जाकर छोड़ देना चाहता हूँ जहाँ इस कार को देखकर मास्टर यूशे या इसके आलाकार मेरे फरार होने की सिमत का तयन न कर सके। सईद अहमद ने मेरे ख्याल से मुतफिक होकर मुझे यकीन दिलाया कि वो जल्द अज जल्द पिंडी पहुँचने की कोशिश कर रहे हैं। थोड़ी देर बाद जब मैंने दिमाग की स्क्रीन पर उन्हें एक कार में रवाना होते देख लिया तो मुतमिन होकर इनसे राब्ता ख़त्म कर दिया क्योंकि अब मैं फिर मास्टर जूशे के मुतल्लिक मालूमात हासिल करना चाहता था। मास्टर जूशे की परेशानियां बढ़ती जा रही थी। रोमा ने इसकी हिदायत के मुताबिक एक पुलिस स्टेशन में अपने अंकल की गुमशुदगी की इतला दे दी थी। अब पुलिस वाले बेलमुंडू का हुलिया जहन नशीन करने के बाद इसे तलाश करते फिर रहे थे और रोमा मास्टर जूशे के पीछे पड़ गई थी कि वो किसी तरह भी अपनी टेलीपैथी की सलाहियतों को काम में लाकर इसके अंकल का पता चलाए। मगर मास्टर जूशे मजबूर था। इसकी सलाहियतें काम नहीं आ रही थी। इसकी बेचैनी बता रही थी जैसे वो कांटों के बिस्तर पर लूट रहा हो और जल्द अज जल्द यहाँ पहुँचने की दूसरी तदबीरें सोच रहा है, मगर कोई तदबीर सुझाई नहीं दे रही थी। वो बार बार बड़बड़ाते हुए इतराफ़ कर रहा था कि फरहाद अली इस सदी का बहुत बड़ा शातिर इंसान है जो इस जैसे दिमाग की बिसात पर चाल चलने वाले शातिर को भी कदम कदम पर मात देता जा रहा है। इसके साथ ही अब इसके जहन में एक शुबा बार बार सर उठा रहा था। एक सवाल इसके दिमाग में बार बार उभर रहा था, क्या फरहाद अली भी टेलीपैथी जानता है? मैंने उसकी सोच के जरिए कई बार इस सवाल को इसके जहन में कलबलाते हुए देखा। वो सोच रहा था कि मैंने बेलमुंडू जैसे निकाबले शिकस्त इंसान को किस तरह शिकस्त दी और ऐसे वक्त शिकस्त दी है जबकि इसकी हिफाजत करने वाला थोड़ी देर के लिए सो गया था। क्या फरहाद अली को इस बात का इल्म हो जाता है कि वो नदीदा हिफाजत करने वाला किस वक्त जागता है, किस वक्त अपने आलाकारों को शतरंज के मोरों की तरह चलाता है और किस वक्त थोड़ी देर सस्ताने के लिए अपनी ख्वाबगाह में जाकर सो जाता है? क्या फरहाद अली इसके टाइम टेबल से वाकिफ़ है? ऐसी बहुत सी बातें इसके दिमाग में चकरा रही थी और वो बड़ी संजीदगी से इसी नुक्ते पर गौर कर रहा था। क्या फरहाद अली भी टेलीपैथी जानता है? मास्टर जूशे के दिमाग में जैसे जैसे ये सवाल मुस्तहकम हो रहा था वैसे वैसे मुझे पसीना आ रहा था। मैंने अब तक हर मुमकिन कोशिश की कि मास्टर जूशे को मेरी ख्याल ख्वानी की सलाहियतों का इल्म ना हो। अब भी उसे यकीन नहीं था, सिर्फ वो शुबे में मुब्तला था। मगर इसके शुबे ने मेरी
आंखों से नींद उड़ा दी थी, सारी थकन काफूर हो गई थी और मैं फिर एक बार मुस्तैद होकर ड्राइव करता हुआ इसके दिमाग में मुसलसल झांकता जा रहा था। मास्टर यूशे अब तक मेरे मुतल्लिक जितनी भी मालूमात हासिल कर चुका था और मुझे जिस अंदाज में अपने दुश्मनों से निपटते देख चुका था, इन सब को फिर एक बार अपने जहन में ताज़ा कर रहा था और ये समझने की कोशिश कर रहा था कि कब और किस मुकाम पर मैंने ख्याल ख्वानी की सलाहियतें इस्तेमाल की हैं। अगर मैं ख्याल ख्वानी जानता हूँ, मेरी कोई कमज़ोरी इसके हाथ नहीं आ रही थी। आक्स पे के काटेज में जहाँ इसके आदमियों ने मुझे घेरने की कोशिश की थी और मुझसे मार खा गए थे, वहाँ भी मैंने अपनी जिस्मानी कुव्वत को इस्तेमाल किया था। टेलीपैथी के जरिए इसके आदमियों को शिकस्त नहीं दी थी। बेलमुंडू के साथ भी मैंने यही किया था। सिर्फ चंद बातें ऐसी थी जो इसे सोचने पर मजबूर कर रही थी। वो ये कि किस तरह ऐन वक्त पर मैं हाथ आते आते निकल जाता हूँ। या तो कोई गैबी ताकत मुझे खतरे से आगाह कर देती है, या फिर मैं बला का ज़हीन हूँ, बेहद चालाक हूँ, शातिर और मकार हूँ कि ऐन वक्त पर इसे धोखा देकर निकल जाता हूँ। वो बहुत देर तक मेरे मुतल्लिक गौर करता रहा। टेलीपैथी का इल्म आम नहीं है। इसे सीखने के लिए इतने दुश्वार मराहिल से गुजरना पड़ता है कि अगर हर इंसान सीखना चाहे तो शायद 1,00,000 आदमियों में एक आदमी इसे किसी हद तक सीख सकेगा। मास्टर यूशे यही समझने की कोशिश कर रहा था कि फरहाद अली भी 1,00,000 में से एक आदमी है। इसका दिल तस्लीम नहीं करना चाहता था। वो सोच रहा था कि पाकिस्तान जैसे मुल्क में जहाँ ज़रूरी तालीम आम नहीं है, वहाँ फरहाद अली ऐसा कोई इल्म सीख सकता है जो अभी तजर्बाती मरहल से गुजर रहा है। इस इल्म के मुतल्लिक यही कहा जा सकता है कि सारी दुनिया में सिर्फ 2-4 खुशनसीब ही इसके जानने वाले हैं और मास्टर यूशे खुद को सबसे बड़ा खुशनसीब समझता था। इसे इस बात पर फख्र था कि इस इल्म की अथाह गहराइयों तक सिर्फ वही पहुंच सका है, कोई दूसरा इसका मद्दे मुकाबिल नहीं है। यूं भी हर पहलवान अखाड़े में पहुंचकर सिर्फ अपने आप को ही शहजोर समझता है और दूसरों की ताकत को इस वक्त तक तस्लीम नहीं करता जब तक कि मुंह की नहीं खाता। मास्टर यूशे भी खुद को इतना बड़ा उस्ताद समझ रहा था कि अपने सामने मुझे एक हकीर कीड़े से ज़्यादा अहमियत नहीं दे रहा था। हकीर इस मायने में कि मैं इसके ख्याल में टेलीपैथी की शुरुआत तक भी नहीं पहुंच सकता था, वरना दूसरे पहलुओं से वो मुझे हकीर समझने की बजाय मेरी जहानत या मेरी मकारियों का इतराफ़ करता जा रहा था। वो मेरे मुतल्लिक इस कदर उलझता रहा कि किसी खास नतीजे पर न पहुंच सका। मैं इसकी सोच पढ़ते पढ़ते बेजार हो गया। आखिर मैंने उस पर लानत भेज दी और इससे थोड़ी देर के लिए राब्ता ख़त्म कर दिया, क्योंकि मैं पिंडी पॉइंट पर पहुंच चुका था। वहां गाड़ी रोकने के बाद मैं दरवाज़ा खोलकर बाहर निकला। करीब खड़ी हुई एक गाड़ी से सईद साहब भी निकल आए। उन्होंने मुझे देखकर बड़ी खुशी का इजहार किया और फौरन ही मेरे पास आकर मुझे गले से निकाल लिया और खुशी से कहने लगे, फरहाद अली, मुझे यूं लग रहा है जैसे मैं सदियों के बाद एक बिछड़े हुए अजीज से मिल रहा हूँ। मैं बयान नहीं कर सकता कि मेरे दिल में तुम्हारे लिए बाज़ औक़ात कितनी शदीद मोहब्बत पैदा हो जाती है। मैंने जवाब दिया, आप बयान न करें, तब भी मैं आपकी मोहब्बत को समझ लूँगा, क्योंकि दुनिया वाले दिल में बैठकर मोहब्बत करते हैं और मैं दिमाग में घुसकर मोहब्बत करता हूँ। मेरी इस बात पर वो कहका लगाने लगे। मैंने उनसे कहा कि हम दोनों अपनी अपनी कार में बैठकर लाहौर जाने वाली सड़क पर चलेंगे, फिर आगे कहीं जाकर बेलमुंडू की कार को छोड़ देंगे। इसके बाद मैं इनकी कार में बैठकर वापस मरी की तरफ जाऊंगा। ये तय करके हम दोनों अपनी अपनी कार में आकर बैठ गए और ड्राइव करते हुए आगे बढ़ने लगे। रास्ते में सईद अहमद की सोच को पढ़ता रहा। पता चला कि वो मुझसे बातें करने के लिए बेचैन है। मैंने उन्हें मुखातिब किया तो वो शिकायत भरे लहजे में कहने लगे, तुम इस तरह खामोश चल रहे हो जैसा हमारा दरमियानी फासला तुम्हारे लिए कोई अहमियत रखता है। दिमागी कुव्वतों के सामने तमाम फासले मिट जाते हैं, तो फासला मिटा दो।
बातें करो, किस सोच में डूबे हुए हो। बहुत सी सोचें पीछा करती रहती हैं। अभी मैं मास्टर जूशे की खबर लेना चाहता हूँ, आपसे थोड़ी देर बाद गुफ्तगू करूंगा। ये कहकर मैं फिर मास्टर जूशे की तरफ पलट गया। इसका वही हाल था। कभी वो रोमा के जहन में जानकर ये मालूम करने की कोशिश करता था कि बेलमुंडू का सुराग मिला या नहीं। कभी वो मेरे मुतल्लिक सोचते सोचते उलझ जाता था। जब मैंने उसे बदस्तूर जुंझलाई हुई हालत में देखा तो इसकी तरफ से मुतमिन होकर फिर सईद अहमद की तरफ वापस आ गया और इन्हें मुखातिब किया। सईद साहब, मास्टर जूशी खैरियत से नहीं है। उन्होंने मुस्कुरा कर पूछा, क्या बात है, बहुत ज्यादा बीमार हो गया है? मैंने हंसते हुए कहा, हाँ, मेरे इश्क में बीमार हो गया है। मुझसे मिलने के लिए वो इस तरह तड़प रहा है कि आपकी महबूबा भी आपके लिए इतना नहीं तड़पती होगी। वो चीख कर हंसने लगे। फिर उन्होंने कहा, हाँ भाई, चोट कर लो, अब तो मैं किसी की जुल्फों का असीर हो गया हूँ। सुना है कि मोहब्बत की बीमारी भी तमाशा बना देती है और दुनिया वाले इस दीवाने पर हंसने लगते हैं। इस हंसी की इब्तिदा तुमसे हो रही है। मैंने कहा, बाखुदा, मैं आपका मजाक नहीं उड़ा रहा हूँ। मुझे तो खुशी है कि किसी लड़की के दिल में आपके लिए चाहत पैदा हो गई है। आप इसके मुतालिक बताएं, अगर इतराज ना हो तो। कैसी बात करते हो फरार, भला तुम्हें बताने में क्या इतराज हो सकता है? फिर तुम तो अच्छे खासे शैतान हो। नहीं बताऊंगा तब भी मेरे राज तक पहुंच जाओगे। मेरी महबूबा तो क्या, इसके सारे खानदान को खंगाल डालोगे। हाँ, वैसे मैं बहुत पहले ही ये फैसला कर चुका था कि मुलाकात होते ही तुमसे समर का जिक्र करूंगा। इसके साथ जो ट्रेजेडी हो रही है और जिन परेशानियों में वो मुब्तला है, हो सकता है कि तुम उसकी वो परेशानियां दूर कर दो। आपकी महबूबा मेरी होने वाली भाभी है। मैं गैरों के काम आता हूँ तो क्या अपनी भाभी के काम नहीं आऊँगा? आप मुझे बताएं कि परेशानियां क्या हैं। सईद अहमद बताने लगे, समर मेरी एक दूर की रिश्ते की अजीज़ा है। तकरीबन 10 बरस बाद अचानक ही इससे मुलाकात होगी है। मैं पहली मुलाकात में इसे पहचान न सका, क्योंकि जब मैंने इसे देखा तो वो एक बच्ची थी और मैं भी नौजवान नहीं था। अब उम्र बदल गई है और निगाहें भी बदल गई हैं। इसे देखते ही मुझे यूं महसूस हुआ जैसे मैं निगाहों की दूरी के बावजूद दिलों की कुर्बत से इसे पहचानता हूँ। इसकी सौतेली माँ ने मुझे पहचान लिया। मुझे देखते ही इसकी सौतेली माँ ने कहा, तुम शायद वकील अहमद के बेटे हो जो लाहौर में रहा करते थे। ये कहकर वो मेरे वालिद और वालदा के मुतल्लिक बहुत सी बातें बताने लगी। मैंने तस्दीक करते हुए कहा, जी हाँ, आप दुरुस्त फरमा रही हैं। मैं इनका ही बेटा हूँ और मेरा नाम सईद अहमद है। फिर बातों ही बातों में मुझे पता चला कि समर के वालिद शेख बरकत अली, जो एक करोड़पति ताजर हैं, पिछले 1 साल से पागल खाने में पड़े हुए हैं। ये सुनते ही समर मेरे सामने फूट फूट कर रोने लगी। इसकी सौतेली माँ ने इसे नागवारी से देखा और कहा, एक तुम्हें ही अपने बाप से मोहब्बत नहीं है, वो मेरे भी कुछ लगते हैं। मेरा दिल भी दुखता है, मगर मैं अपने आंसू किसे दिखाऊं? अब इनका इलाज हो रहा है। अल्लाह ताला की मर्जी हुई तो वो ज़हनी तौर से सेहतयाब होकर वापस आ जाएंगे। तुम्हारे आंसू इन्हें वापस नहीं ला सकते। बस चुप करो। इनकी डांट डिपट सुनकर समर दूसरे कमरे में चली गई। मैंने इतनी सी बात से अंदाजा लगा लिया कि समर के साथ इसकी सौतेली माँ का सलूक अच्छा नहीं है। फिर छुट्टियों के दौरान मेरी समर से बेतकल्फी रफ्ता रफ्ता बढ़ने लगी। तब समर ने मुझे बताया कि इस पर कैसी कैसी मुसीबतें नाजल होती हैं। जब से इसकी सौतेली माँ आई है, हमेशा इसी कोशिश में रहती है कि इस शेख बरकत अली की सारी जायदाद इसके नाम हो जाए। जब बरकत अली से ब्याह कर लाए थे तो इस वक्त वो एक नौजवान बेवा थी और अपने साथ एक 7 बरस का लड़का लेकर आई थी। अब वो लड़का जवान हो गया है और वो चाहती है कि किसी तरह सारी जायदाद इसके नाम हो जाए, जो कानूनी तौर से नामुमकिन है। इस मकसद के लिए वो बार बार शेख बरकत अली से कहती रहती है कि समर की शादी इनके लड़के से कर दी जाए, लेकिन ये रिश्ता ना तो समर को पसंद है
اور نہ ہی اس کے والد اس رشتے کو پسند کرتے تھے۔ وہ ہر طرف سے ناکام ہو کر خاموش بیٹھ گئی۔ سمر نے شبہ ظاہر کیا کہ وہ بظاہر خاموش تھی، مگر اپنی سوتیلی بیٹی کو برباد کرنے کا انہوں نے بہت ہی خطرناک منصوبہ بنایا تھا۔ جب سمر 15 برس کی تھی تو چند بدماشوں نے اسے اغوا کر لیا تھا اور ایک ویران سے مقام میں لے جا کر قید کر دیا تھا۔ اس کی قسمت اچھی تھی کہ کسی نے اس کی عزت کو کھلونا نہیں بنایا۔ چند ہی گھنٹے بعد پولیس کی ایک جماعت نے اس مکان پر چھاپا مارا تھا اور اسے وہاں سے برآمد کر لیا تھا۔ بدماش وہاں سے بھاگ گئے تھے، پھر پتہ نہ چل سکا کہ وہ کون تھے اور کس مقصد کے لیے اسے اغوا کیا گیا تھا۔ سمر کہتی ہے کہ اس کے پیچھے اس کی سوتیلی ماں کا ہاتھ تھا، لیکن اس کا جرم ثابت کرنے کے لیے سمر کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے۔ 1 سال پہلے اچانک ہی شیخ برکت علی کا دماغ چل گیا۔ وہ اچھے بلے تھے۔ رات کو سونے سے پہلے اپنی عادت کے مطابق 1 گلاس دودھ پیا، پھر بستر پر لیٹنے کے لیے گئے تو اچانک ہی بے چینی سی ادھر سے ادھر بستر پر لوٹنے لگے۔ پھر انہیں پکڑ کر وجہ پوچھی گئی تو وہ الٹی سیدھی باتیں کرنے لگے۔ جو ان کے قریب جاتا تھا وہ اسے مارنے کے لیے دوڑتے تھے۔ سمر کی امی نے ملازموں سے کہا کہ وہ انہیں پکڑ کر رسی وغیرہ سے باندھ کر رکھیں۔ پھر ڈاکٹر کو بلایا گیا۔ دوسرے دن ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق انہیں پاگل خانے بھیج دیا گیا اور اب تک وہ پاگل خانے میں موجود ہیں۔ میں نے سعید احمد سے پوچھا ان کے پاگل پن کے سلسلے میں سمر کیا کہتی ہے۔ سمر اس سلسلے میں بھی اپنی سوتیلی ماں پر شبہ کر رہی ہے۔ وہ کہتی ہے کہ رات کو سونے سے پہلے انہوں نے جو دودھ پیا تھا اس میں کوئی ایسی دوا ملائی گئی ہے جس نے ان کے دماغ کو الٹ دیا ہے۔ وہ دودھ پینے کے بعد ہی پاگل ہو گئے تھے۔ میں نے پوچھا سمر کی سوتیلی ماں اپنے شوہر سے کیوں دشمنی کرے گی؟ سعید احمد نے جواب دیا وہی جائیداد کا جھگڑا ہو سکتا ہے۔ دولت حاصل کرنے کے لیے مرد ہو یا عورت سب ہی پستی میں گر جاتے ہیں۔ وہ سمر کے والد کو پاگل بنا کر شاید کسی اور ہتھ کنڈے سے ان کی ساری دولت ہتھیار لینا چاہتی ہے۔ میرا اندازہ یہ ہے کہ وہ کسی وقت بھی سمر کے لیے خطرہ بن سکتی ہے۔ اگر سمر نہیں رہے گی یعنی مر جائے گی، دوسری طرف اس کا باپ پاگل خانے میں رہے گا، تو تم سوچو وہ ساری جائیداد کس کے حصے میں آئے گی؟ میں نے تائید میں سر ہلا کر کہا ہاں، اس طرح بات کچھ سمجھ میں آتی ہے۔ بہرحال سمر کی سوتیلی ماں چاہتی ہے یہ میں معلوم کر لوں گا۔ آپ اطمینان رکھیں، جب تک میں آپ کے ساتھ ہوں کوئی مجرم آپ اپنا چہرہ نہیں چھپا سکے گا۔ سعید احمد نے احسان مندی سے کہا میں جانتا تھا فرحاد تم اس سلسلے میں ضرور سمر کے کام آؤ گے۔ میں یہ خوشخبری سمر کو سناؤں گا۔ میں نے ان سے پوچھا کیا آپ سمر سے میرا ذکر کر چکے ہیں؟ انہوں نے مسکرا کر کہا میں تمہارا ذکر کہاں نہیں کرتا ہوں، تنہائی میں ہوتا ہوں تو تمہیں یاد کرتا رہتا ہوں، محفل میں بیٹھتا ہوں تو تمہارا ذکر ضرور کرتا ہوں۔ تمہاری تعریف کرتے وقت مجھے یوں لگتا ہے جیسے میرا اپنا مقام بلند ہو رہا ہے۔ میں نے سمر کے سامنے تمہاری بڑی تعریفیں کی ہیں۔ میں نے کسی قدر پریشان ہو کر کہا اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے سمر کے سامنے میری ٹیلی پیتھی کی صلاحیتوں کا ذکر بھی کیا ہے۔ وہ ذرا گڑبڑا کر بولے ہاں نہیں تو میں نے ٹیلی پیتھی کے سلسلے میں سمر کو کچھ نہیں بتایا۔ ہاں کیا آپ سچ کہہ رہے ہیں؟ ہاں فرحاد میں تم سے جھوٹ کیسے بول سکتا ہوں؟ کیا میں نہیں جانتا کہ اگر میں جھوٹ بولوں گا تو تم سوچ کے ذریعے کسی وقت بھی سچ تک پہنچ جاؤ گے؟ یقین کرو میں تمہاری تعریف اس انداز میں کرتا ہوں جیسے تم ایک سپر مین ہو، حیرت انگیز صلاحیتوں کے مالک ہو، مگر وہ صلاحیتیں کیا ہیں اس کا ذکر کبھی میں نے کسی کے سامنے نہیں کیا۔ یوں سمجھو کہ میں تمہاری ذہانت اور دلیری کی تعریف کیا کرتا ہوں۔ باتوں کے دوران بہت زیادہ وقت گزر گیا۔ ہم جہلم پہنچ کر ایک بہت ہی اسٹینڈرڈ کے ہوٹل کے سامنے رک گئے۔ میں نے بیرموڈو کی کار سے باہر آتے وقت کار کی چابی اگنیشن میں چھوڑ دی، کھڑکیوں کے شیشے بھی نہیں چڑھائے، البتہ سعید احمد نے اپنی کار کو لاک کر دیا تھا۔ پھر ہم دونوں ہلکا سا ناشتہ کرنے کے لیے اس ہوٹل میں داخل ہو گئے۔
ہوٹل میں زیادہ بھیڑ نہیں تھی، 4-5 میزوں کے اطراف کچھ لوگ بیٹھے ہوئے نظر آ رہے تھے۔ ہم دونوں ایک میز کی طرف آ کر بیٹھ گئے۔ سعید احمد بیرے کو بلا کر ناشتے کا آرڈر دینے لگے۔ اتنے میں ایک شخص ہوٹل کے دروازے پر نظر آیا۔ وہ معمولی سا آدمی تھا، میری توجہ کا مرکز نہیں بن سکتا تھا، لیکن تھوڑی دیر پہلے میں نے کار سے اترتے وقت عقب نما آئینے میں اسے دیکھا۔ وہ ہوٹل کے باہر کھڑا ہوا سگریٹ کے کش لگا رہا تھا اور بڑی خاموشی سے اور ٹٹولتی ہوئی نظروں سے بیلمونڈو کی کار کو دیکھ رہا تھا۔ جب میں اس کار کو لاک کیے بغیر ہوٹل میں داخل ہونے لگا تو اس کے قریب سے گزرتے وقت میں نے اس کی آنکھوں میں حیرانی اور خوشی کے ملے جلے تاثرات دیکھے۔ اس وقت میں نے پھر بھی کوئی خاص توجہ نہ دی۔ اب وہ ہوٹل کے دروازے پر آتے ہی ٹھٹک گیا تھا۔ سب سے پہلے اس نے مجھ پر نظر ڈالی تھی، پھر مجھ سے نظریں ملتے ہی وہ تیزی سے پلٹ کر دور ایک میز کی جانب چلا گیا۔ اس میز کے اطراف 2 خوش پوش ادھیڑ عمر کے آدمی بیٹھے ہوئے کھانے کے دوران گفتگو کر رہے تھے۔ وہ اس شخص کو آتے دیکھ کر خاموش ہو گئے۔ اتنی دور سے کوئی بھی ان کی باتیں نہیں سن سکتا تھا، لیکن میرے لیے ان کی باتیں سن لینا ناممکن نہیں تھا۔ اس شخص نے آنے والے کو مخاطب کیا، کیا بات ہے جعفر؟ کیا کوئی خاص خبر ہے؟ جعفر ایک خالی کرسی پر بیٹھ گیا۔ بیٹھنے سے پہلے اس نے دور میری جانب نظر دوڑائی، مگر اب میں اس کی جانب نہیں دیکھ رہا تھا۔ سر جھکائے ان کی سوچ کے ذریعے ان کی ایک ایک حرکت کو اور ایک ایک بات کو سن رہا تھا اور سمجھ رہا تھا۔ جب جعفر نے مجھے اپنی طرف سے غافل پایا تو وہ اپنے ساتھی سے مخاطب ہو کر کہنے لگا، قمر صاحب، ہمیں ابھی اور اسی وقت کار مل سکتی ہے۔ کیسے؟ قمر نام کے آدمی نے حیرانی سے پوچھا۔ جعفر اسے بتانے لگا اور ہماری طرف اشارہ کرنے لگا کہ اس میز پر جو 2 آدمی بیٹھے ہیں وہ دونوں اپنی اپنی کار میں آئے ہیں، لیکن ان میں سے ایک شخص نے کار کو لاک نہیں کیا ہے اور کار کی چابی اگنیشن میں چھوڑ دی ہے۔ یہ کہہ کر اس نے قمر سے پوچھا، کیا یہ ہمارے لیے بہترین موقع نہیں ہے؟ ہم کسی ٹیکسی میں جانے کی بجائے اس کار کو لے کر یہاں سے فرار ہو سکتے ہیں۔ وہ دونوں ابھی یہاں کچھ دیر بیٹھ کر ناشتہ کریں گے اور چائے پئیں گے۔ قمر نے اپنے دوسرے ساتھی کو دیکھ کر مخاطب کرتے ہوئے کہا، کیوں اسد، تمہارا کیا خیال ہے؟ اسد نے جواب دینے سے پہلے ہماری جانب دیکھا اور کہا، خیال نیک ہے۔ وہ دونوں ابھی ہوٹل میں داخل ہوئے ہیں، ابھی بیرے نے ان کے لیے ناشتہ بھی نہیں لگایا ہے۔ وہ یہاں کافی دیر بیٹھیں گے، ہمیں اسی وقت یہاں سے اٹھ جانا چاہیے۔ قمر نے اسی وقت بیرے کو بلایا تاکہ وہ بل لے آئے اور وہ لوگ بل ادا کر کے فوراً ہی وہاں سے جا سکے۔ میں نے سعید احمد کو دیکھ کر مسکراتے ہوئے کہا، سعید صاحب، کار چھوڑنے کا مسئلہ خود حل ہو رہا ہے۔ انہوں نے پوچھا، وہ کیسے؟ میں ہنستے ہوئے انہیں ساری باتیں بتانے لگا اور انہیں تاکید کر دی کہ وہ اس میز کی جانب پلٹ کر نہ دیکھیں ورنہ کام بگڑ جائے گا۔ سعید احمد نے تمام باتیں سننے کے بعد کہا، یہ تو ٹھیک ہے فرہاد، ہم کار کو کہیں نہ کہیں چھوڑنا چاہتے تھے، اب اسے چرانے والے پیدا ہو گئے ہیں، لیکن ہمیں یہ معلوم کرنا چاہیے کہ یہ کس مقصد کے لیے کسی دوسرے کی کار یہاں سے لے جانا چاہتے ہیں۔ میں نے سر ہلا کر ان سے کہا، اچھی بات ہے، آپ تھوڑی دیر خاموش بیٹھے رہیں، میں ان کے متعلق معلومات حاصل کرتا ہوں۔ اتنے میں بیرا ہمارے لیے ناشتہ لے کر آ گیا۔ میں نے ناشتے کی پلیٹ پر جھکتے ہوئے قمر نامی آدمی سے سوچ کے ذریعے رابطہ قائم کیا۔ وہ شخص بڑی سنجیدگی سے اس بات پر غور کر رہا تھا کہ یہاں سے اس کار کو لے کر جانا کہاں تک مناسب ہے۔ میں نے اس کی سوچ میں کہا، ہاں، مجھے یہ قدم اٹھانے سے پہلے اپنی پلاننگ پر اچھی طرح شروع سے آخر تک غور کر لینا چاہیے، ورنہ جلد بازی سے کام بگڑ جائے گا۔ قمر کی سوچ نے کہا، کام اسی وقت بگڑے گا جب ہم یہاں سے کار لے جاتے وقت کار والے کی نظروں میں آ جائیں گے۔ اس کار والے کے علاوہ کسی دوسرے کو اس بات کا علم نہیں ہوگا کہ ہم کس کی کار لے جا رہے ہیں۔ دوسرے لوگ یہی سمجھیں گے کہ ہم اپنی کار میں بیٹھ کر جا رہے ہیں۔ نہیں، زیادہ سوچنے کا وقت نہیں ہے، قسمت سے یہ کار ہاتھ آ گئی ہے تو اسے ضرور حاصل کرنا چاہیے۔ پہلے تو ہم نے سوچا تھا
کہ یہاں سے ایک ٹیکسی حاصل کریں گے اور اس مل اونر امجد علی کا پیچھا کریں گے۔ وہ ٹھیک 10 بجے بینک سے 50,000 روپے نکالنے کے بعد اپنے ملازمین کو تنخواہ دینے مل کی طرف جائے گا۔ ویران راستے میں ہم اس کی کار کے سامنے رکاوٹ بن جائیں گے، پھر ٹیکسی ڈرائیور کو ختم کریں گے، اس کے بعد ٹیکسی میں بیٹھ کر آگے نکل جائیں گے۔ آگے ہماری اپنی کار موجود ہوگی، وہاں ہم ٹیکسی کو چھوڑ دیں گے اور اپنی کار میں بیٹھ کر واپس پنڈی چلے جائیں گے، مگر اب ٹیکسی کا خیال چھوڑ دینا چاہیے۔ اس طرح ایک بیچارے ٹیکسی ڈرائیور کی جان بچ جائے گی، صرف امجد علی ہمارے ہاتھوں ہلاک ہوگا۔ ہاں یہی مناسب ہے، ہمیں فوراً ہی یہاں سے اس کار کو لے کر نکل جانا چاہیے۔ اس کی سوچ پڑنے کے بعد میں نے اپنی ریسٹ واچ کو دیکھا، 10 بجنے میں 15 منٹ باقی تھے۔ انہیں ٹھیک وقت پر ایک کار مفت حاصل ہو رہی تھی اور وہ اسے اپنی خوش نصیبی سمجھ رہے تھے۔ ان کے خیال کے مطابق قسمت ان کا ساتھ دے رہی تھی۔ میں سعید احمد کو وہ تمام باتیں بتانے لگا۔ جب انہیں یہ معلوم ہوا کہ ہماری کار لے جا کر وہ صرف ڈاکہ نہیں ڈالیں گے بلکہ ایک بے گناہ انسان کو قتل بھی کریں گے، تو سعید احمد نے کہا، فرحاد یہ مناسب نہیں ہے، انہیں امجد علی کا پیچھا کرنے سے باز رکھنا چاہیے اور کسی طرح ان مجرموں کو قانون کے حوالے کرنا چاہیے۔ میں نے کہا، ابھی تو انہوں نے کوئی جرم نہیں کیا ہے، صرف منصوبہ بنایا ہے۔ جب تک یہ جرم کے لیے کوئی قدم نہ اٹھائیں اور ہم انہیں رنگے ہاتھوں نہ پکڑیں، اس وقت تک یہ قانون کی گرفت میں نہیں آ سکتے۔ سعید احمد نے بحث شروع کر دی، تم یہ کہنا چاہتے ہو کہ انہیں ڈاکہ ڈالنے اور امجد علی کو قتل کرنے کا موقع دینا چاہیے، پھر ہم انہیں گرفتار کر سکیں گے؟ میں نے نفی میں سر ہلا کر کہا، میں یہ نہیں چاہتا، آپ اطمینان رکھیں، میں انہیں امجد علی تک پہنچنے نہیں دوں گا، مگر آپ بھی انہیں قانونی گرفت میں نہیں لا سکیں گے، ویسے انہیں ان کے کیے کی سزا ضرور ملے گی۔ انہوں نے پوچھا، تم کیا کرنا چاہتے ہو؟ میں نے جواب دیا، آپ اطمینان سے بیٹھ کر ناشتہ کریں اور انہیں ہماری غفلت سے فائدہ اٹھانے کا موقع دیں، میں ان سے نمٹ لوں گا۔ انہوں نے ایک گہری سانس لے کر کہا، ہاں بھائی، تم سے کوئی بات بید نہیں ہے، مجھے یقین ہے کہ تم انہیں سزا دو گے، مگر ذرا محتاط رہنا فرحاد، ایک انسانی زندگی کا سوال ہے، ایسا نہ ہو کہ تمہاری ذرا سی غفلت سے فائدہ اٹھا کر وہ امجد علی کو قتل کر دیں اور روپے لے کر فرار ہو جائیں۔ میں نے انہیں اطمینان دلایا، پھر ہم خاموشی سے سر جھکا کر ناشتہ کرنے لگے۔ اتنی دیر میں وہ تینوں اپنی میز سے اٹھ کر ہوٹل سے باہر چلے گئے اور میں کنور کی سوچ کے ذریعے دماغ کی اسکرین پر دیکھتا جا رہا تھا کہ وہ باہر جا کر کیا کر رہے ہیں۔ انہوں نے جعفر کو بدستور ہوٹل کے دروازے پر کھڑے رہنے کے لیے کہا تھا تاکہ وہ ہم پر نظر رکھے۔ جب کنور بیلموڈو کی کار کی اسٹیئرنگ سیٹ پر بیٹھ گیا اور اس کے پاس والی سیٹ پر اس کا ساتھی اسد آ گیا، تو پھر جعفر بھی دروازے سے پلٹ کر ان کے پاس آ گیا اور کار کا دروازہ کھول کر پچھلی سیٹ پر بیٹھ گیا۔ اس کے بیٹھتے ہی کنور نے کار سٹارٹ کی اور تیزی سے ڈرائیو کرتا ہوا دور نکلتا چلا گیا۔ جعفر پچھلی سیٹ پر بیٹھا بار بار پلٹ کر ہوٹل کی جانب دیکھ رہا تھا۔ جب وہ ہوٹل نظروں سے اوجھل ہو گیا تو اس نے اطمینان کا سانس لے کر کہا، قمر صاحب، سب خیریت ہے۔ ان دونوں کو اس بات کا علم نہیں ہو سکا ہے کہ ان میں سے ایک کی کار غائب ہو گئی ہے۔ وہ تینوں خوش فہمی میں مبتلا ہو کر ایک بینک کے سامنے پہنچے۔ جعفر کار سے اتر کر بینک کے اندر گیا۔ وہاں اس نے سیٹھ امجد کو دیکھا جو نوٹوں کی گٹیاں گن رہے تھے۔ انہیں دیکھ کر وہ فوراً واپس آ گیا، پھر کار کی پچھلی سیٹ پر بیٹھتے ہوئے انہیں بتایا کہ امجد علی مینیجر کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں اور پیسے گن رہے ہیں۔ اس طرح انہیں اندازہ ہو گیا ہے کہ اب وہ تھوڑی دیر بعد وہاں سے نکلنے ہی والا ہوگا۔ یہ اندازہ کرنے کے بعد کنور نے کار سٹارٹ کی، پھر اسے ڈرائیو کرتا ہوا ایک ویران علاقے پر جانے لگا۔ میں اس علاقے کے متعلق زیادہ نہیں جانتا تھا کہ وہ کس راستے پر جا رہے ہیں۔ بہرحال کچھ آگے جانے کے بعد وہ رک گئے، کار سڑک کے کنارے کھڑی کر دی اور وہاں بیٹھے ہوئے امجد علی کی کار کا انتظار کرنے لگے۔ میں سعید احمد کو تھوڑی دیر بعد رپورٹ سناتا جا رہا تھا۔ کچھ دیر بعد انہیں امجد علی کی کار آتی ہوئی نظر آئی، پھر وہ کار تیزی سے گزرتی ہوئی ان کے قریب سے نکل گئی۔
कंवर ने भी कार स्टार्ट की और आगे जाने वाली कार का पीछा करने लगा। कुछ आगे जाकर शायद अमजद अली को किसी खतरे का एहसास हुआ था या पता नहीं क्या बात थी कि उन्होंने कार की रफ्तार तेज कर दी थी। कंवर ने भी रफ्तार तेज कर दी। मैं इसकी सोच के जरिए समझ रहा था कि जिस रास्ते पर वो गुजर रहा है इसके इतराफ बड़े बड़े दरख्त हैं। मैंने अचानक ही इसकी सोच में चीख कर कहा, स्टीयरिंग दाएं तरफ मोड़ दो। एक जहरी झटका पहुंचते ही कंवर का हाथ बहक गया। कार दाएं तरफ पलटी और सड़क से नीचे जाती हुए एक दरख्त से टकरा गई। मैंने चीखों की कराहों की आवाजें सुनी। इसके बाद कंवर का जहन तरीकियों में डूबता चला गया। इस वक्त मैं यकीन से नहीं कह सकता था कि वो बेहोश हो गया है या इस हादसे में हलाक हो गया है। बहरहाल बेलमुंडू की कार सही मैनों में इन आदमियों के हाथों अपनी सही जगह पहुंच गई थी। नाश्ता करने के बाद मैं सईद अहमद के साथ होटल से बाहर आया और उनकी कार की पिछली सीट पर बैठते हुए बोला, आप मुझे थोड़ी देर पिछली सीट पर सोने का मौका दें, मेरा नींद से बुरा हाल हो रहा है। इतना तवील रास्ता आप खामोश रहकर तय करेंगे और मुझे आराम करते हुए देखेंगे। मैं बहुत थक गया हूँ, वरना आपको तन्हा न छोड़ता। सईद अहमद ने ड्राइविंग सीट को संभालते हुए कहा, मुझे तुम्हारी थकन का एहसास है। पेट भरने के बाद नींद और भी गालिब आने लगती है। ठीक है, तुम पिछली सीट पर आराम करो, मैं मरी पहुंचकर तुम्हें नींद से बेदार करूंगा। ये कहकर उन्होंने कार स्टार्ट की, फिर उसे पिंडी के रास्ते पर मोड़कर आगे बढ़ने लगे। मैंने एक सिगरेट सुलगाकर आराम से लेटने के बाद फौरन सोने की कोशिश नहीं की, क्योंकि मास्टर जूशे एक नए अंदाज से मेरे मुतल्लिक सोच रहा था और ये शुबा कर रहा था कि कहीं मैं भी टेलीपैथी का तो नहीं जानता। वो अपने शुबे पर किस हद तक कायम है, मैं ये मालूम करने के लिए इसके जहन में झांकने लगा। इस वक्त मास्टर जूशे दूसरे 3 मास्टरों के साथ किसी कमरे में बैठा हुआ था और इनसे मेरे ही मुतल्लिक गुफ्तगू कर रहा था। 2 मास्टरों को तो मैं पहले ही से जानता था। एक मास्टर जूशे, दूसरा मास्टर दनियाल जो एंजला का बाप था और आग के शोलों में नहाने का हैरत अंगेज तमाशा दिखाता था। वो अपने मास्टरों के ग्रुप में आग का देवता कहलाता था, इसलिए कि आग इस पर असर नहीं करती थी। इनकी गुफ्तगू के दौरान बाकी 2 मास्टरों से भी गैबाना तारुफ हो गया, क्योंकि वो गुफ्तगू करते वक्त एक दूसरे को नाम लेकर मुखातिब कर रहे थे। इनमें से तीसरे मास्टर का नाम साइमन था। इस वक्त मास्टर साइमन कह रहा था, मास्टर यूशे, तुम्हारी रिपोर्ट से ये साबित हो गया है कि फरहाद अली बेहद खतरनाक इंसान है। तुम्हारे जैसा टेलीपैथी जानने वाला भी अब तक इसे अपने काबू में नहीं कर सकता। मुझे तुम्हारा शुबा दुरुस्त नजर आता है कि फरहाद अली टेलीपैथी से वाकिफ है। यही वजह है कि तुम वहाँ अपने आलाकारों को हुक्म देते हो और वो तुम्हारे आलाकारों के जरिए इस हुक्म को सुन लेता है। दूसरे लफ्जों में तुम्हारी सोच को पढ़ लेता है और तुम्हें इतना मौका नहीं दे रहा है कि तुम किसी जरिए से इसकी सोच तक पहुंच सको। हमें किसी न किसी तरह तुम्हारे इस शुबे की तस्दीक करनी चाहिए। मास्टर जूशे ने कहा, मगर हम तस्दीक किस तरह करेंगे? अगर वो टेलीपैथी जानता है तो इसका मतलब ये है कि वो इस वक्त भी मेरे जरिए हम सब की गुफ्तगू सुन रहा है और हमारी मनसूबा बंदियों से वाकिफ होता जा रहा है। इस शैतान तक पहुंचने के लिए ये नहायत ज़रूरी है कि इसे हमारे किसी भी प्रोग्राम का इल्म ना हो। मास्टर साइमन ने इसकी तायीद की। हाँ, इसके मुतालिक गुफ्तगू करते वक्त मेरे जहन में ये बात नहीं रही थी कि अगर वो टेलीपैथी जानता है तो हमारी गुफ्तगू सुन रहा होगा। इसका मतलब ये है कि तुम्हारी सोच के जरिए वो मास्टर दनियाल की और मेरी सोच तक पहुंच चुका है, क्योंकि तुम्हारे साथ हम दोनों अब तक गुफ्तगू करते रहे हैं। अब यही एक रास्ता रह गया है कि चौथा मास्टर हमारी इस गुफ्तगू में बिल्कुल हिस्सा ना ले। जिस तरह फरहाद गुंगा बना हुआ है, इसी तरह चौथा मास्टर भी गुंगा बना रहे और अपने आप को सिर्फ फरहाद से नहीं हमसे भी दूर रखे। एक गुमनाम इंसान की तरह फरहाद तक पहुंचने की कोशिश करे। मास्टर साइमन की राय से सब ने ही इत्फाक किया। इसकी बात सुनते ही सबकी निगाहें चौथे मास्टर की तरफ उठ गई।
चौथा मास्टर अपनी कुर्सी पर खामोश बैठा हुआ था। मैं इसकी सोच के जरिए इसकी निगाहों तक पहुंच सकता था, लेकिन इसने काले शीशों वाली ऐनक पहन रखी थी। इसका आधा कहानी का बकिया हिस्सा अगली किस्त में आपको पेश किया जाएगा। जाते जाते बस यही आपसे इंतजार करेंगे कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें, ताकि आगे भी आपको कहानियों के बकिया के साथ मिलती रहे।